वजारतें हैं वो सारी की सारी नॉन इलेक्टेड लोगों के पास हैं। फाइनेंस सबसे अहम वजारत होती है। फाइनेंस के हवाले से जो इलेक्टेड लोग हैं जब अपने हलकों में जाते हैं तो लोग उनको खाने को दौड़ते हैं कि आपकी हुकूमत में इतनी महंगाई हो गई, आपकी हुकूमत में सारी चीज़ें ऊपर चली गई, प्राइस ऊपर चला गया। तो मुझे ये बताएं कि ये आप कह रही हैं कि वो बिक गए या नाराज हैं, मेरा थीसिस ये है कि सब नाराज हैं। वो नहीं, मैंने नहीं कहा बिक गए हैं, मैंने सिर्फ ये कहा कि गलती लीडरशिप की है या गलती नीचे काम करने के लोगों की है जो पीटीआई के अंडर, जो उस अम्ब्रेला के अंडर काम कर रहे हैं, कि एतमाद नजर नहीं आता चाहे इस तरफ हो या उस तरफ हो। मैं वही डिफाइन कर रहा हूँ सारी चीजें कि अगर हम फर्ज किया हम ये ज़हन से निकाल लें कि वो बिके थे तो नाराजगी है या नहीं है। फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं जो बाहर से आए थे, फाइनेंस मिनिस्टर साहब बाहर से आए, उनको पहले मुशीर बनाया गया, फिर अदालत की एक रूलिंग आई तो उसके बाद उन्हें आपने वजीर बनाया, वो भी 6 माह के कंडीशनल क्लॉज 91 क्लॉज 6 के अंडर आपने उनको वजीर बना दिया। कल लाहौर हाई कोर्ट ने बाकायदा कहा कि ये कौन सी जमहूरियत है कि अभी तक हफीज शेख साहब ने रिजाइन नहीं किया और वो वजीर बने हुए हैं। तो जब अदालतें इस हद तक बात करने के लिए आए तो जो लोग अफेक्ट हो रहे, पीटीआई की हुकूमत बनी है उन लोगों की वजह से जो इलेक्ट होके आए। आपके कौमी असेंबली में मेंबर जितने भी आए अगर वो नहीं होते तो आपकी हुकूमत नहीं बन सकती थी। ना फिर रज़ाक दाऊद साहब आते, ना फिर नदीम बाबर साहब आते, ना फिर बाबर अमान साहब आते, ना फिर शहबाज गिल साहब आते, ना फिर दोस्त आशिक अवान को ये मौका मिलता कि सुबह से शाम तक हर जगह पर वो पहुंची हुई हैं और जो नफरतें फैलाने का उन्होंने ठेका लिया हुआ है वो उनको मौका मिलता। कहाँ है मुंतखब लोग? परवेज खटक साहब बड़े सीजन्ड पॉलिटिशियन हैं, वो उनके तो अपने घर में एमपीए की सीट हार गए। मैं फॉर वन में कभी तस्लीम नहीं कर सकता कि परवेज खटक ने मेहनत की होती तो वो अपने घर की एमपीए की सीट हार जाते। मैं कभी इस बात को, मैं आई नो परवेज खटक। ये जो सोच प्रिवेल कर रही है, ये जो डिस्कम्फर्ट है, ये तहरीक के कारकुनान और मेंबर्स के दरमियान। आसमा, आज मौका ये 22 साल की जिद्दोजहद की बात खान साहब करते हैं, लेकिन 22 साल बाद जब वो ऐवान में आए, हुकूमत में आए, तो आज दिन ये है कि ना उनके पास अपना कोई देरीना साथी जो है वो चेयरमैन सेनेट के लिए है और ना ही डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए है। तो जो डाई हार्ड पीटीआई के लोग हैं वो जाहिर है कि एक थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट तो होगा, एक मायूसी तो होगी उनमें। बिल्कुल मायूसी है और बहुत मायूसी है। इसीलिए तो कल हलफ लेने का जो है वो बंदोबस्त किया गया था कि कुरान पाक पे हलफ लिया जाए कि सब लोग जो है वो सिंगरानी साहब को वोट देंगे। इस वक्त सबसे बड़ी जमात हाउस की जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, लेकिन कैंडिडेट दोनों उनके नहीं है। किनके हैं वो तो खैर एक अलग बात है। लेकिन इस वक्त जो मैं क्लोजली देख रही हूँ, तकरीबन 2 के करीब वोट्स मैंने देखे हैं जो साइड पे रखवाए गए हैं। ये 98 वोट डाले हैं आज सब। इसमें मुश्ताक साहब नहीं थे और डार साहब भी नहीं थे, जमात इस्लामी ने एब्सटेन किया है। अगर 98 वोटों में से 2 वोट कैंसिल हुए हैं तो आप कह सकते हैं, यानी हम इम्कान की बात कर रहे हैं इस वक्त, तो इसमें फिर 96 वोटों में से ये आपको याद रहे कि 51 वोट लेना बहुत जरूरी है। यानी जो भी जीतेगा उसको 51 वोट लेने हैं। तो अब ये ना हो कहीं, क्योंकि इसके बाद फिर गिनती होगी, फिर गिनती होगी। 2 वोट अगर कम हो जाते हैं तो आसमा बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा। हम हाइपोथेटिकल बात कर रहे हैं, ये 48 हो जाएंगे। बिल्कुल। और उसके बाद फिर लेकिन ये प्रोसेस जो है ये चलता रहेगा जब तक कि कोई एक कैंडिडेट 51 नहीं ले लेता। ये एक मैच फंस जाएगा। मसलन एक बॉल पे 6 रन वाला जो काम है वो शायद होना पड़े या करना पड़े, यानी कि जब तक 51 नहीं आते तब तक आप ये नहीं कर सकते। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग होगा अभी देखना कि अगर ये 2 कैंसिल हुए हैं या अगर खुदा न खास्ता इससे ज्यादा कैंसिल होते हैं यानी रिजेक्ट होते हैं, उनकी तादाद कितनी ज्यादा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। पिछला इलेक्शन जो था उसमें 7 वोट आपको याद है कौमी असेंबली के अंदर वो रिजेक्ट हुए थे। उसमें 3 जो थे वो अपोजिशन के थे और 4 हुकूमती बेंचेस के थे, जिसमें शहरियार आफरीदी साहब ने एक दस्तखत भी कर दिए थे। तो इसके बाद जो है ये गुंजाइश नहीं है इस इंतखाब के अंदर कि कोई भी दस्तखत कर दे या फिर उसको जो है वो टिक मार्क कर दे या कुछ इस किस्म की गलती जो है वो हो जाए। लिहाजा देखने सेनेटर्स ज्यादा कहा जाता है पढ़े लिखे हैं, वैसे तो दोनों हाउसेज बहुत ज्यादा समझदार लोग हैं, लेकिन ये अगर होगा तो इसका मतलब ये है कि जिसने भी अपना वोट जाया किया बहुत सोच समझ के जाया किया, सोच समझ के जाया किया, राइट। बिल्कुल। तो ये इंटरेस्टिंग होगा। एनीवेज अभी जो इस वक्त आपने जो बात की कि जो सूरत हाल बन गई है, इसमें तो
بہت زیادہ سوال جو ہے وہ پاکستان کے لوگ جو ہیں، پاکستان کے بہت سارے لوگ، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کوئی ایک مخصوص جو سوچ کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی جمہوریت جو ہے وہ اس نے بہت ڈلیور نہیں کیا، اور جمہوریت اس میں نظام کا کوئی قصور نہیں ہے. اگر نظام کے اوپر جو ہے وہ ہمیشہ سے بٹھائے جانے والے پہرے دار اس نظام کو بگاڑتے رہے، اس کا چہرہ خراب کرتے رہے، اس کی شکل، اس کا حلیہ بگاڑتے رہے، آئین کا حلیہ بگاڑتے رہے، تو وہی ذمہ دار ہیں ملک کے اندر جمہوری نظام کو نقصان پہنچانے کے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. تو آج بھی جو الیکشن ہے، اب آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنلی یہ الیکشن جو ہے وہ پاپولر ہو گیا ہے. اس میں مطلب اسپائے ورسز اسپائے کی بات ہو رہی ہے، اس میں 007 کی بات ہو رہی ہے، اس میں شرلک ہومز کی بات ہو رہی ہے. یعنی آپ وہ کام جو کہ پاکستان کی اسٹیٹ کے اداروں کو انشور کرنا تھا. we'll have to take a break from you. یہاں پر براہ راست لیے چلتے ہیں. کاؤنٹنگ مکمل ہو چکی ہے لگ رہا ایسا، اور لگ ایسا رہا ہے جس طرح سے جشن منایا جا رہا ہے کہ کسی ایک کی جیت واضح ہو گئی ہے. آرڈر اس وقت نعرے بازی کی جا رہی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ چیئرمین سینٹ آج کون منتخب ہوتا ہے. جو کانوں میں سنائی دے رہے ہیں نعرے عمران، اس سے تو لانگ لیو پی ٹی آئی کی آوازیں آ رہی ہیں. اب چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ابھی بھی دونوں طرف پرچے ڈالے جا رہے ہیں، بیلٹ پیپر ڈالا جا رہا ہے. یو کانٹ ریلی ایگزیکٹلی، تو اب یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ ابھی کوئی جیت گیا ہے، لیکن جس طرح سے پورا اعتماد پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے، بات کچھ ابھی سمجھنا مشکل ہے. پلیز آرڈر، یہ آپ ذرا مہربانی کر کے گیلری والے جو دوست ہیں نا بیٹھیں. اب جی ہاں، یہ اس کا بکسہ کہاں ہے؟ یہ اٹ شوڈ بی ہیئر. نہیں، یہ ہونا کہاں چاہیے؟ ادھر باکس کے اندر. اس وقت لگ ایسا رہا ہے کہ کچھ کانفرمیشنز لی جا رہی ہیں، چونکہ آسما بھی یہ بات کر رہی تھی اور ہم بھی کلوزلی جو دیکھ رہے تھے، اس میں لگ ایسا رہا تھا کہ 2 ووٹ ضائع ہوئے ہیں کیونکہ 2 بیلٹ پیپرز کو الگ کر دیا گیا تھا. میرے خیال میں انہی 2 ووٹس کی کاؤنٹنگ کے حوالے سے کنفرم کیا جا رہا ہے اور دوبارہ ایک کاؤنٹ کیا جائے گا غالباً، جس کے بعد اناؤنسمنٹ آئے گی. 7 ballots in which the marking instead of the box, the stamp has actually been affixed on the name of Sayyid Yusuf Raza Jilani, and they are rejected. اور ابھی کاؤنٹ دیں جی. جی پلیز آرڈر کاؤنٹ دیں مجھے. بی بی آپ بیٹھے تو صحیح، وی آر ڈوئنگ اٹ. آپ بیٹھے.
بہت ہی پریشر مومنٹس اس وقت نظر آ رہی ہیں. ایک اعلان کیا گیا ہے, آپ کو بتاتے چلیں کہ بتایا گیا ہے پریزائڈنگ افسر کی جانب سے کہ 7 بیلٹس ہیں جن پر مہر لگائی گئی ہے ٹک کی جگہ, اور وہ ضائع ہو گئے ہیں, اور وہ جو ووٹ مسترد ہوئے ہیں وہ یوسف رضا گیلانی کے لیے. گنتی کا عمل مکمل ہو گیا. آپ ایک منٹ بیٹھیے, لیٹ می گیٹ دس تھنگ ڈن, دین واٹ ایور یو ہیو ٹو سے. اس وقت غالباً شہری رحمان کی جانب سے مسلسل کوئی بات وہ کہنے کی کوشش کر رہی ہے. پریزائڈنگ افسر کی جانب سے ان کو کہا جا رہا ہے کہ تھوڑا تحمل سے اور تھوڑا صبر سے کام لیں تاکہ یہاں پر کاؤنٹنگ مکمل ہو جائے اور کوئی کنفیوژن نہ ہو, اور ایک اناؤنسمنٹ جس کا سب کو انتظار ہے وہ کیا جا سکے. ٹھیک ہے, ابھی جو نشاندہی کی انہوں نے ان ضائع ہونے والے ووٹس کی جس کے اوپر ان کا یہ کہنا تھا تقریباً 7 کے قریب ہے, ان کو پریزائڈنگ آفیسر کو باقاعدہ دکھائے گئے. ان کے اپروول کے بعد اب ان کا فیصلہ الگ, اور ظاہر ہے کہ گنتی اس وقت ووٹوں کی فائنل اسٹیج میں ہے. کسی بھی لمحے اعلان کیا جا سکتا ہے کہ اب ایوان بالا کی بلند ترین کرسی پر کون